दादा जान लड़कियों की पढ़ाई के सख्त खिलाफ थे, इसलिए उन्होंने कमल को भी घर में ही रहने का हुक्म दिया, क्योंकि इन्हें लगता था कि लड़कियां घर की चार दीवारी में ही अच्छी लगती हैं। कमल ने बहुत एहतजाज किया कि इसे आगे पढ़ना है, मगर किसी ने इसकी बात ना सुनी। जब वो थक हार कर दादा जान के लाडले पोते के कमरे में दाखिल रात के 2 बजे गई, तो इसने इस कमरे में हाथ डालकर अपने कमरे में खींच लिया और इसके लोगों पर अपने हाथ की गिरफ्त तंग कर दी। शावेज भाई, मुझे अपना मोबाइल दो। कमल ने अचानक डाइनिंग टेबल पर बैठे शावेज से ये बात कही, तो वह जैसे पत्थर का हो गया। उसने हैरत से कमल की तरफ देखा, फिर मुंह में चढ़ाकर बोला, तुमने क्या करना है मोबाइल का? तुम लड़कियों को मोबाइल से क्या काम? इसके लहजे में वह कमाना गरूर था। वो गरूर जो इस हवेली के हेमट के लहजे में रचा बसा था। इस हवेली में लड़कियों का मोबाइल इस्तेमाल करना तो दूर, इनके इनके लिए दरवाजे से बाहर निकलना बेगुनाह समझा जाता था। वही हवेली जहाँ लड़कों को हर आज़ादी हासिल थी, चाहे वो सिगरेट पीना हो, दोस्तों के साथ बाहर घूमना हो या रात की मोबाइल पर किसी से बातें करना। मगर अगर किसी लड़की ने किताब के अलावा कोई चीज हाथ में पकड़ ली, तो जैसे क्यामत आ जाती थी। कमल बचपन से इस इम्तियाज को बर्दाश्त करती आई थी, मगर आज कुछ बदल गया था। उसके चेहरे पर हल्की मुस्कुराहट थी, मगर आंखों में चमक थी, जो शावेज को सताती थी। भाई, अगर आप मुझे इस बार मोबाइल नहीं देंगे, तो मैं सबको बता दूंगी कि मैंने आपको सिगरेट पीते देखा था। कमल ने कहा तो शावेज के हाथ से चाय का कप छूटते छूटते बचा। उसके चेहरे का रंग उठ गया और कमल के होठों पर एक फातिहाना मुस्कुराहट उभरी थी। ये लड़की तो आफत है, वो बुड़बड़ाया। उसके जहन में फौरन चंद दिन पहले का मंजर घूम गया, जब कमल ने चालाकी से उसका मोबाइल ले लिया था और उसमें से उसकी उसकी गर्लफ्रेंड की तस्वीरें और चैट्स निकाल कर पूरे घर में फैला दी थी। उस दिन हवेली जैसे मैदान में जंग बन गई थी। दादा जान ने सबके सामने शावेज को जोरदार थप्पड़ मारा था और कहा था, तुम्हें शर्म नहीं आती? अपनी बहनों की इज्जत की कसम खाकर दूसरों की इज्जत लूटते हो। ये हवेली तुम्हारे जैसे लड़कों के लिए नहीं बनी। इसके बाद तो पूरे घर में शावेज का मजाक बन गया। चचा, ताया, हत्ता के मुलाजिम तक इस पर तंज कसते। ताई अम्मा रोज इसे समझाती, शावेज, तुम्हारी माँ के बाद हमने तुम्हें बेटे की तरह पाला, मगर तुमने हमें शर्मिंदा कर दिया। वो हर बार वादा करता कि अब वैसा नहीं करेगा, मगर कुछ दिन गुजरने के बाद फिर वही हरकतें। अब तो सुबह शाम नाश्ते के वक्त सबके जुमले उसके दिल पर जख्म बनकर गिरते। इंस्टा वाले लड़के, फिल्मी आशिक, बेगैरत। कमर हर बार एक खामोश मगर मायने खेस नजर उस पर डालती और शावेज को लगता जैसे उसकी छोटी बहन ही कोई अदालत है जो हर वक्त उस पर फैसला सुनाने को तैयार है। मगर इस बार कमल के इरादे कुछ और थे। वो मुसलसल शावेज के पीछे लगी हुई थी। भाई, मोबाइल दो ना, बस 2 मिनट के लिए। शावेज ने बेजारी से कहा, तुम्हें मेरे मोबाइल से क्या मतलब है? तुम हर बार कोई ना कोई चाल चल देती हो। कमल ने इस बार नर्म लहजे में कहा, भाई यकीन करो, मैं किसी की शिकायत नहीं करने वाली, बस कुछ देखा है, बहुत जरूरी है। मगर उसकी मुस्कुराहट में शरारत थी, जिससे शावेज बेखबर नहीं था। हवेली के बाकी लड़के भी जान चुके थे कि कमल के सामने कोई राज छुप नहीं सकता। किसी का लड़की के साथ चक्कर, किसी की सिगरेट नोशी, किसी का दोस्तों के साथ झूठ बोलना, सब कुछ कमल के कानों तक पहुंच जाता और फिर वही राज सबके सामने अफशा हो जाता। वो खुद को इंसाफ की मुहाफिज समझती थी, मगर बाकियों के लिए वो एक अजाब बन चुकी थी। अब कोई भी लड़का उसके करीब आने से डरता था, मगर आज मामला मुख्तलिफ था। आज कमल के चेहरे पर घबराहट थी, जैसे कोई राज छुपाए बैठी हो। वो बार बार घड़ी देख रही थी और हर चंद मिनट बाद शावेज से मोबाइल मांगती। आखिर शावेज ने तंग आकर कहा, क्या है, क्यों इतनी जिद कर रही हो? कमल ने निगाहें झुकाई, आज मेरा रिजल्ट आना है, बस वो देखना है। किसी को पता चला तो सब मेरा मजाक उड़ाएंगे। अगर मैं फेल होगी तो दादा जान कहेंगे लड़कियों को पढ़ने का कोई फायदा नहीं। पढ़ाने का, उसके लहजे में बहुत पहली बार कमजोरी थी। कोई जिद नहीं। शावेज ने एक लम्हे को सोचा। उसे सिगरेट वाली बात याद आई और दिल में बोला, अगर ये फिर मुंह खोल ली तो मैं गया काम से। बेदिली से उसने मोबाइल निकाल कर उसके हाथ में दे दिया। देख लो, मगर कुछ उल्टा सीधा मत करना। कमल ने तेजी से मोबाइल लिया, वेबसाइट खोली और लरजते हाथों से अपना रोल नंबर डाला। उसके दिल की धड़कनें तेज थी, जैसे हर लम्हा दिल सीने से बाहर आ जाएगा। चंद सेकंड बाद जब स्क्रीन पर पास लिखा आया, तो उसने हैरत से मुंह पर हाथ रख लिया। फिर एक लम्हे बाद उसकी खुशी भरी आवाज पूरे कमरे में गूंज उठी, या अल्लाह, मैं पास हो गई हूँ, मुझे यकीन नहीं आ रहा। उसकी आंखों में आंसू आ गए। वो हंस रही थी, पर रो रही थी जैसे बरसों की मेहनत रंग ले आई हो।
शाहवेज ने हैरत से मोबाइल उसके हाथ से खींचा और खुद स्क्रीन पर नजर डाली। वो बाकी पास हो गई थी, वो भी बामुश्किल चंद नंबरों से। वो बोला, ये कैसे मुमकिन है? तुम तो हमेशा दूसरों के पीछे पड़ी रहती हो। तुमने पढ़ा कब था? कमल ने शरारत से कहा, भाई मैं दूसरों के राज जानती हूँ, अल्लाह मेरा राज जानता है, शायद इसीलिए इसने मुझे पास कर दिया। कमल खुशी में तायम्मा और सबको बता रही थी। तायम्मा ने कहा, अच्छा ठीक है, अब तुम अगले घर जाने की तैयारी करो और किचन के काम सीखो। कमल हैरान रह गई। तायम्मा, मेरे नतीजे का अगले घर से क्या ताल्लुक, और मैं किचन का काम क्यों सीखूं? मैं तो यूनिवर्सिटी में दाखिला लेने का सोच रही हूँ। तायम्मा ने गौर से इसे देखा और कहा कि यूनिवर्सिटी जहाँ लड़के लड़कियां एक साथ पढ़ते हैं, वो बेहयापन की जगह है। कमल ने पहली बार सर हिलाया, मगर दूसरी बात को कबूल न किया और कहा कि हर जगह लोग एक जैसे नहीं होते, अच्छे और बुरे दोनों होते हैं, और ज्यादातर लोग डिग्री लेने के लिए जाते हैं। मगर तायम्मा को गुस्सा चढ़ गया। होश में तो हो, हमारे खानदान में लड़कियां यूनिवर्सिटी नहीं जाती, ये बहुत बेहया बात है। अगर घर के मर्दों को पता चला तो वो तुम्हारी जुबान खींच लेंगे। कमल के आंसू बह निकले और वो वहां से भागकर जोर जोर से रो पड़ी। सिद्रा ने कमल की आंखों में आंसू और अपनी माँ की बातें सुनी तो इसे बहुत गुस्सा आया। अम्मा, बात करने से पहले सोच लिया करें, आप जो मुंह में आए बोल देती हैं बगैर अगले का एहसास किए। ताई और भी गुस्सा हुई। हाँ तो मैंने गलत क्या कहा? आंखों देखा हाल तो बता रही हूँ। कमल ताई की बातों पर दंग रह गई कि वो ऐसा क्यों कह रही है। मैं ऐसा क्यों करूंगी? ताई अम्मा कहने लगी, जिसको आजादी मिलती है वो नाहक फायदा उठाता है। लड़कियां खुले माहौल में जाकर बिल्कुल खुल जाती हैं और अपने बाप दादा की इज्जत को दांव पर लगा देती हैं। इसीलिए इस खानदान के मर्द हवेली की लड़कियों को बाहर नहीं जाने देते। कब कौन अपनी औकात दिखा दे किसको क्या पता। कमल की आंखें फटी रह गई और आंसू जारी हो गए। वो यूनिवर्सिटी जाने का इरादा रखती थी, मगर तायम्मा की बातों ने इसे हिला दिया। इसमें क्या गलत है? तायम्मा ने कहा, ये लड़की तो वैसी बहुत शरारती है, इसकी हरकतों से सब लोग तंग आ चुके हैं, ये एक दिन सारी हवेली की नाक कटवा देगी। सिद्रा ने अपनी माँ को गुस्से से घूरा और कमल के पास आ गई। यार तुम मम्मी की बातों को दिल पर मत लिया करो, तुम जानती हो वो दिल की बुरी नहीं है, बस जुबान की थोड़ी कड़वी है, जो मुंह में आता है कह देती हैं, सोचती नहीं। बस तुम मेरी माँ को माफ कर दो, इनकी बातों को दिल पर मत लेना। कमल की आंखों से आंसू बह निकले। यार ऐसे दिल का क्या करना जो नजर भी नहीं आता, और इंसान को तो सिर्फ बातें सुनाई देती हैं, दिल नजर नहीं आता, और जब बातें दिल दुखाने वाली हो तो दिल की सफाई कौन देखेगा? सिद्रा ने हाँ भरी। अच्छा छोड़ो इन बातों को, आज शाम जब सब लोग खाने की मेज पर होंगे तो तुम दादा अबू से अपनी ख्वाहिश का इजहार करना, मैं तुम्हारी सिफारिश करूंगी। सिद्रा की बात पर कमल के दिल में एक नई उम्मीद जागी, और जब सब लोग दस्तरख्वान पर बैठे तो कमल ने आहिस्ता से दादा जान को मुखातिब किया। दादा जान, मुझे यकीन है कि आप मेरी बात से इनकार नहीं करेंगे। दादाजान ने इसकी तरफ देखा। इनकी पेशानी पर हल्की सी शिकन आई। मैं तुम्हें किस बात के लिए इनकार नहीं करूंगा? क्या कहना चाहती हो कमल? कमल के दिल की धड़कन तेज हो गई। इसने थोड़ा पानी पिया, फिर धीरे से बोली, दादाजान मेरा रिजल्ट आ गया है, मैं अच्छे नंबरों से पास हो गई हूँ। दादा के चेहरे पर हल्की सी मुस्कुराहट आ गई। चलो अच्छा है, अब घरदारी सीखो, खाना पकाने में दिल लगाओ। लड़कियों में सलीका होना चाहिए, घर को संवारना आना चाहिए। पहले तो पढ़ाई का बहाना था, अब वो खत्म हुआ तो घर को तवज्जो दो। उन्होंने बात को हंसी में उड़ा दिया, जैसे वो जानते ही ना हो कि कमल के दिल में कुछ और भी है। कमल ने सिद्रा की तरफ देखा, जो इसकी कजिन थी और इसके साथ ही यूनिवर्सिटी जाने का ख्वाब देखती थी। सिद्रा ने आंखों से इशारा किया, कह दो आज, कह ही दो। कमल ने गहरा सांस लिया, माँ की तरफ देखा जो नसें झुकाकर चुप बैठी थी, और फिर दिल मजबूत करके बोली, दादा जान, मुझे घर के कामों से कोई मसला नहीं, मगर मैं आपसे कुछ और कहना चाहती हूँ। माँ ने फौरन इसे घूर कर देखा, आंखों ही आंखों में इसे चुप रहने का इशारा किया, मगर अब देर हो चुकी थी। कमल के लब हिल चुके थे और इसके अंदर बरसों से दबे ख्वाब आज लबों तक आ गए थे। दादा जान, मैं आगे पढ़ना चाहती हूँ, यूनिवर्सिटी जाना चाहती हूँ, मुझे यकीन है आप इनकार नहीं करेंगे। जैसे ही ये अल्फाज फिजा में गूंजे, कमरे की हवा जैसे रुक गई, सबके चेहरे साफ हो गए। दादा जान के हाथों में पकड़ा चम्मच मेज पर गिर गया। इनकी आंखों में हैरत और गुस्से का इम्तजाज था। ये कैसी बात कर रही हो तुम? इनकी आवाज में लरजिश थी। यूनिवर्सिटी जाओगी? लड़कों के साथ पढ़ोगी? हमारे खानदान की किसी लड़की ने कभी दहलीज से बाहर मुंह नहीं दिखाया, और तुम ऐसी बात कर रही हो? खबरदार, अगर दोबारा ये लफ्ज जुबान पर लाया तो। उन्होंने जोर से हाथ मेज पर मारा।
और सारा घर खामोश हो गया। सिद्रा का चेहरा दर्द बढ़ गया। माँ के हाथ कब कँपाने लगे, मगर कमल के अंदर जैसे कोई नया हौसला जाग उठा था। आंसू इसकी आंखों में तैर रहे थे, मगर इसने खुद को मजबूत रखा। दादा जान, मैं कोई गलत बात नहीं कर रही। मेरा भी पढ़ने पर हक है, जैसे आपके बेटों को पढ़ने का हक था, जैसे मेरे भाई को है, वैसे मेरा भी दिल चाहता है कि मैं अपनी जिंदगी संवारूं, अपने पाँव पर खड़ी हूँ, अपने ख्वाब पूरे करूं। दादा ने गुस्से में सिर झटका। बस, जुबान बंद करो। लड़कियों को ख्वाब देखना जेब नहीं देता। उनकी दुनिया घर की चार दीवारी है, चूल्हा, बर्तन और घर की इज्जत, यही तुम्हारा फर्ज है। कमल के बाप, जो अब तक खामोश था, गुस्से से उठ खड़े हुए। बंद करो अपनी फजूल बातें, तुम्हें शर्म आनी चाहिए, मर्दों के सामने जुबान चला रही हो। सारे बड़े बैठे हो और तुम्हें लिहाज नहीं। इनकी आवाज गूंजी तो कमल चौंक गई। ये वही बाप था जो बचपन में इसे कहानियां सुनाता था, जो इसके लिए स्कूल की कापियां खरीदता था, जिसने हमेशा कहा था मेरी बेटी बड़े काम करेगी। आज वही बाप इसके ख्वाबों के रास्ते में दीवार बनकर खड़ा था। इसकी आंखों से आंसू बह निकले, मगर इसने खुद को नहीं रोका। अब्बू, मैं सिर्फ पढ़ना चाहती हूँ। मैं कोई गलती नहीं कर रही। मैं सिर्फ अपनी जिंदगी बेहतर बनाना चाहती हूँ, ताकि आप पर बोझ ना रहूं। मगर इसके अल्फाज किसी के दिल में न उतरे। दादा जान ने तंजिया हंसी के साथ कहा, बोझ? तुम्हारी तरह की लड़कियां कभी बोझ नहीं हटाती, सिर्फ खानदान की इज्जत पर धब्बा लगाती हैं। कमल ने अपना हाथ मेज पर रख दिया। दादा जान, इज्जत सिर्फ घर की चार दीवारी में कैद रहने से नहीं मिलती। इज्जत किरदार से मिलती है, नीयत से मिलती है। इस बार माँ ने आंसू पोंछे, मगर खामोश रही। कमल के लफ्जों ने फिजा में एक भारी बोझ डाल दिया था। दादा जान के चेहरे की सुर्खी गुस्से से टमटमा उठी थी। बस बहुत हो गया, कल से तुम कमरे से बाहर नहीं निकलोगी, और ये पढ़ने पढ़ाने की बात हमेशा के लिए खत्म। उन्होंने अपनी छुरी जमीन पर मारी, छड़ी, और सब लोग सहम गए। कमल का दिल टूट गया, मगर इसकी रूह में एक जिद जाग चुकी थी। वो जानती थी, अगर आज चुप रही तो हमेशा के लिए खामोश कर दी जाएगी। वो उठ खड़ी हुई। दादा जान, आप मुझे रोक सकते हैं, मगर मेरा इरादा नहीं रोक सकते। मैं पढ़ूंगी, चाहे दुनिया कुछ भी कहे। कमरे में मुकम्मल खामोशी छा गई। किसी के पास जवाब नहीं था। इसी वक्त मुस्तफा खान खाने की मेज पर आया। इसने माहौल की संगीनी महसूस की। सलाम करके कमल के सामने बैठ गया। जब इसकी नजर कमल के आंसू पर पड़ी तो वह हैरान रह गया। ये क्यों रो रही है? क्या हुआ? इसने सबकी तरफ सवालिया नजरों से देखा तो समझ गया कि कमल ने आगे बढ़ने की बात की है और सबने इनकार कर दिया है। कमल रोते हुए उठ गई। दादा जान बोले, कमल, खाना खाओ। बीच में छोड़ना बदतमीजी की अलामत है। अगर खाना छोड़ा तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। मगर कमल अनसुनी करती हुई वहां से चली गई। सबको गुस्सा आ गया। ये लड़की बहुत खुदसर हो गई है, बहुत बदतमीज। अपने कमरे में जाकर वो फूट फूट कर रो पड़ी। थोड़ी देर बाद सिद्रा आई और इसे गले लगाकर दिलासा देने लगी। यार, मुझे पता था कि ये लोग नहीं मानेंगे। हम लड़कियों को उन्होंने इस हवेली में कैदी बना रखा है। बस करके काम करो, अच्छे अच्छे खाने बनाओ, और फिर किसी के साथ बांध देंगे। जिंदगी से दिल भर गया है, सब खुद गर्ज है। मतलब ही है, लड़कों को हर चीज की इजाजत है, मगर हम लड़कियों को अपनी जायज ख्वाहिश कहने की भी इजाजत नहीं। ये कैसी मुनाफकत है? वो खुद भी रो पड़ी थी। मुझे भी पढ़ने का शौक था, मगर दादा ने मुझे भी इसी कैद में रखा। कमल ने आहिस्ता से कहा, मगर मैं अब कैद नहीं रह सकती। अगर उन्होंने इजाजत ना दी तो मैं यहाँ से भाग जाऊंगी। सिद्रा घबरा गई। ऐसा ना सोचो, कोई और रास्ता निकालते हैं। कमल बोली, क्या रास्ता? सिद्रा ने कहा, ऐसे किसी बंदे से बात करो जिसे दादा बहुत मानते हैं। कमल ने तलखी से कहा, दादा तो सिर्फ अपने बेटों की सुनते हैं, और तुमने मेरे बाप का रवैया देखा ही है। वो मेरी बात क्यों सुनेंगे? सिद्रा ने सोचकर कहा, आजकल वो मुस्तफा लाला की बहुत मानते हैं। जब से इन्हें हुकूमत की तरफ से तमगा इम्तियाज मिला है, दादा जान को इन पर फख्र है। हालांकि पहले वो इनसे खुश नहीं थे। कमल ने आंसू पोंछे। मुझे नहीं लगता कि मुस्तफा लाला मेरी बात सुनेंगे। वो तो बहुत सख्त मिजाज हैं। जब वो अपनी सुर्ख आंखों से मुझे देखते हैं तो मुझे खौफ आ जाता है। मैं इनसे कभी बात नहीं करूंगी। सिद्रा बोली, यही तो तुम सबका इल्मिया है कि हमेशा इन्हें खुद से दूर रखा। वो भी इस हवेली के फर्द हैं। इस हवेली पर और इसके लोगों पर इनका इतना ही हक है जितना हम सबका। पता नहीं क्यों हमेशा इन्हें पराया समझा गया। इनके साथ अजनबियों जैसा सलूक किया गया, वरना वो तो बहुत अच्छे हैं। तुम एक बार इनसे बात करके देखो, वो समझ जाएंगे। मगर कमल को इतनी उम्मीद नहीं थी। इसने आहिस्ता से कहा, अभी तो रात बहुत हो चुकी है, सुबह जाकर इनसे बात करूंगी। सिद्रा ने इसे तसल्ली दी कि सब ठीक हो जाएगा, और वहां से चली गई। मुस्तफा को बार बार कमल की रोती हुई आंखें बेचैन कर रही थी। सारी रात वे इसके बारे में सोचता रहा कि आखिर वो कमल के दुख और एहसास को कैसे खत्म करे। इसने फैसला कर लिया था कि वो जल्द अपने घर वालों से कमल के बारे में बात करेगा। अपने वालिद साहब को बताएगा कि वो कमल से मोहब्बत करता है। इस हवेली में कभी इसका भी कोई मुकाम नहीं था।
उसके साथ भी तीसरे दर्जे के शख्स जैसा सलूक होता था। वजह थी उसकी माँ। उसके वालिद ने अपनी पसंद से शादी की थी और उसकी वालदा गैर खानदान से थी, इसीलिए हवेली के लोगों ने इन्हें कभी कबूल नहीं किया। मुस्तफा भी छोटा सा था जब इसकी माँ का इंतकाल हुआ। उसे याद था कि बचपन में वो कमल को गोद में उठाए फिरता था। जब चच्ची उसे खूबसूरत नन्हे नन्हे फ्रॉक पहनाती तो वो इसे लेकर अपने वालिद के पास जाता और कहता, ये मेरी गुड़िया है, मुझे भी ऐसी गुड़िया ला कर दे। वालिद साहब मुस्कुरा कर कहते हैं, बेटा यही गुड़िया मैं तुम्हें ला कर दूंगा जब तुम बड़े हो जाओगे। तब वो मासूमियत से सर हिला देता। जब बड़ा हुआ तो उसे अपने वालिद की बात का मतलब समझ आया और यह एहसास भी कि वो बचपन से कमल से ही मोहब्बत करता है। अगरचे वो उम्र में उससे बड़ा था, मगर न जाने कैसे कमल इसके ख्यालों में बस गई थी। अब वो मोहब्बत जुनून बन चुकी थी, मगर इसने कभी अपने दिल की बात ना कमल से कही थी, ना किसी और से। मगर इसके वालिद उसकी आंखों में आने वाले रंगों को पहचान चुके थे और जानते थे कि वो कमल से मोहब्बत करता है। इसीलिए वो मुनासिब वक्त के इंतजार में थे कि कब कमल का हाथ मुस्तफा के लिए मांगे। सुबह जब वो देर से जागा तो सारी रात जागने की थकन उसकी आंखों में साफ झलक रही थी। बाल बिखरे हुए थे, कमीज के बटन खुले और चेहरे पर नींद और उलझन का मिला जुला सा असर था। जैसे सारी रात किसी बेचैनी ने उसका दामन नहीं छोड़ा। उसने आंखों पर हाथ फेरा था ही था कि मोबाइल की घंटी बज उठी। स्क्रीन पर दफ्तर का नंबर जगमगा रहा था। उसने आंखें मलकर फोन उठाया। सर, आज आपकी अहम मीटिंग है, फौरन निकलना होगा। कॉल कट गई, मगर उसके अंदर की थकन जैसे मजीद बढ़ गई। वो उठा, वॉश बेसिन में मुंह धोया, शेव किया, जल्दी जल्दी कपड़े पहने। मगर जैसे ही वो दरवाजे पर पहुंचा, उसके कदम रुक गए। दरवाजा बंद था। मगर अजीब बात यह थी कि लॉक अंदर से नहीं बल्कि बाहर से लगा हुआ था। उसने हैंडल घुमाया, जोर लगाया, मगर दरवाजा हिला भी नहीं। चेहरे पर हैरत के साथ वो बोला, ये क्या मजाक है। अभी वो दरवाजे पर जोर ही लगा रहा था कि बाहर से एक मानूस सी आवाज आई, मैं हूँ कमल, आपसे एक बात करनी है। मुस्तफा झिझक गया। उसके माथे की नसें तन गई। कमल, वो चौंका था। हाँ, ठीक है, बात करो, मगर दरवाजा खोलो। उसके लहजे में हैरत भी थी और हल्की सी नरमी भी। उसके दिल में सवालों का एक तूफान था। जिस लड़की ने आज तक उससे सीधी बात तक ना की, वो आज सुबह सवेरे उसके दरवाजे पर क्यों खड़ी थी। आखिर ऐसी क्या बात थी जो वो कहने आई थी। उसके जहन में हजारों ख्याल उठने लगे। एक लम्हे को उसके होंठों पर हल्की सी मुस्कुराहट आई। कहीं ऐसा तो नहीं कि कमल ने उसके दिल की खामोश खामोश सरगोशियां सुन ली हो। उसके चेहरे पर एक अनजान सी रोशनी आ गई। बाहर से कमल की आवाज आई, मैं दरवाजा तभी खोलूंगी जब आप वादा करेंगे कि आप मेरी बात मानेंगे। उसके लहजे में एक मासूम जिद थी, जैसे किसी बच्चे की जिद हो जिसके पीछे भरोसा छुपा हो। मुस्तफा ने मुस्कुराते हुए जेब से चाबी निकाली और दरवाजा खोल दिया। जैसे ही कमल ने महसूस किया कि दरवाजा खुल गया है, उसने बोलने के लिए मुंह खोला ही था कि अचानक मुस्तफा ने दरवाजा खींच कर खोला और उसे बाजू से पकड़कर अंदर खींच लिया। कमल की चीख लबों तक आकर रुक गई। अगले लम्हे वो उसके सामने खड़ी थी और मुस्तफा ने अपने दोनों हाथ दरवाजे के साथ रखकर उसके गिर्द एक दायरा सा बना दिया था। कमल एक पल के लिए साख्त रह गई। उसकी सांसें तेज हो गई, दिल की धड़कनें जैसे कानों में गूंजने लगी। उसके सामने मुस्तफा खड़ा था, करीब, बहुत करीब, इतना करीब कि वो इसकी सांसों की हरारत महसूस कर सकती थी। अब बोलो, क्या कहना चाहती थी। मुस्तफा की आवाज में नरमी थी, मगर उसके अंदाज में अजीब सा दबाव था। कमल ने नजरें उठाई, उसकी आंखों में झांका तो उसे लगा जैसे वो कोई तूफान पल रहा हो। उसकी नसों में अजीब रंग थे, मोहब्बत के, तड़प के, बेकरारी के। कुछ ऐसा जो कमल ने आज तक किसी की आंखों में नहीं देखा था। वो एक पल को घबरा गई, उसका गला खुश्क हो गया। मुझे आपसे कहना था कि लाला मुस्तफा। अभी वो भी नहीं कर पाई थी कि मुस्तफा ने फौरन उसके होंठों पर हाथ रख दिया। उसकी उंगलियों का लम्स उसके वजूद में बिजली सा दौड़ गया। आइंदा मुझे लाला मत कहना। उसकी आवाज भारी और धीमी थी, मगर हर लफ्ज में शिद्दत थी। मैं तुम्हारे मुंह से भाई का लफ्ज नहीं सुनूंगा, वरना मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। कमल चौंकी, उसकी आंखें फैल गई। क्या मतलब? अगर मैं आपको भाई नहीं कहूंगी तो क्या कहूंगी? सबने यही सिखाया है कि हवेली के सब मर्दों को लाला कहना है, तो आपको क्यों नहीं? उसके पास लर्ज रही थी, मगर उसके लहजे में हैरत सच्ची थी। मुस्तफा ने एक कदम और करीब आकर कहा, क्योंकि मैं तुम्हारा भाई नहीं हूँ। उसके ये अल्फाज कमल के दिल में बिजली की तरह गिरे। उसके दिमाग में एक लम्हे को सब कुछ रुक गया। उसने बामुश्किल पूछा, तो फिर आप मेरे क्या हैं? मुस्तफा की आंखों में एक गहरी चमक थी, जैसे वो खुद इस जवाब को वक्त के सुपुर्द कर रहा हो। सब्र करो, जल्द तुम्हें इस सवाल का जवाब खुद मिल जाएगा, उसने धीरे से कहा और हल्की सी मुस्कुराहट लबों पर आ गई। अब जाओ, अगर किसी ने देख लिया तो न जाने क्या सोचेगा। कमल ने झिझकते हुए कदम पीछे किए, मगर उसके कदमों ने जैसे जमीन पकड़ ली हो। वो अभी पलटने ही लगी थी कि मुस्तफा ने
اچانک دوبارہ اس کا بازو تھام لیا، ایک جھٹکے سے وہ پھر اس کے قریب آ گئی۔ اس بار فاصلہ اور بھی کم تھا، اتنا کہ اس کے سینے کی دھڑکن سن سکتی تھی۔ مصطفیٰ کی نگاہیں اس کے چہرے پر ٹکی تھی، جیسے وہ اس کے چہرے کی ہر لکیر یاد کر لینا چاہتا ہو۔ اس کے لبوں پر ایک عجیب سا تبسم تھا، پرسکون مگر دل ہلا دینے والا۔ کمل کی سانسیں رک سی گئی، وقت جیسے ٹھہر گیا۔ وہ بھول گئی کہ وہ یہاں کیوں آئی تھی، بھول گئی کہ کیا کہنا تھا، کیا مانگنا تھا۔ اس کی دنیا صرف اس ایک لمحے میں سمٹ گئی۔ کافی دیر تک وہ دونوں خاموش رہے، صرف ان کی سانسوں کی آواز سنائی دے رہی تھی۔ پھر کمل کو جیسے ہوش آیا، اس نے جلدی سے نظریں چھپائی اور ہلکی آواز میں کہا، دراصل میں آگے پڑھنا چاہتی ہوں، یونیورسٹی جانا چاہتی ہوں، اور چاہتی ہوں کہ آپ دادا جان سے بات کریں تاکہ وہ میرا ایڈمیشن کروا دیں۔ مصطفیٰ کے چہرے پہ ایک نرم مسکراہٹ پھیل گئی، جیسے وہ پہلے ہی جانتا ہو کہ وہ کیا کہنے آئی ہے۔ اس نے آہستگی سے اس کا ہاتھ تھام کر کہا، فکر مت کرو، جو تم چاہو گی وہی ہوگا، میں تمہاری ساری خوشیاں تمہارے قدموں میں لا کر رکھ دوں گا۔ اس کے لہجے میں اتنا یقین تھا کہ کمل کا دل دھڑکنے لگا۔ وہ نظریں چرا کر جلدی سے باہر نکل گئی۔ جب وہ اپنے کمرے میں آئی تو اس کے قدم لرز رہے تھے، سانسیں تیز تھی، چہرہ شرم اور خجالت سے سرخ تھا۔ وہ دروازہ بند کر کے آئینے کے سامنے آ کر رک گئی۔ اس نے آئینے میں خود کو دیکھا، مگر آج وہ خود کو پہچان نہیں پائی۔ اس کے گالوں پر سرخی تھی، آنکھوں میں چمک اور ہونٹوں پر ایک انجانی سی مسکراہٹ۔ اس کے ذہن میں بار بار مصطفیٰ کا چہرہ آ رہا تھا، اس کی نظروں کی شدت، اس کے لہجے کی نرمی، اس کی لمس کی حرارت، سب کچھ جیسے دل کے کسی کونے میں نقش ہو گیا تھا۔ اس نے خود کو آئینے میں دیکھا تو مسکرا دی، مگر یہ مسکراہٹ معصوم بھی تھی اور الجھی ہوئی بھی۔ دل کہتا تھا کہ یہ سب غلط ہے، مگر احساس کہتا تھا کہ شاید یہی تو پہلی بار دل کی سچی دھڑکن ہے۔ وہ بستر پر آ کر لیٹ گئی، مگر نیند آنے سے پہلے بھی اس کی آنکھوں میں مصطفیٰ کے چہرے کی خدوخال جھلملاتے رہے۔ اگلے دن رات کے وقت سب لوگ کھانے کی میز پر موجود تھے جب مصطفیٰ نے کہا، دادا جان، مجھے آپ اور بابا جان سے اکیلے میں بات کرنی ہے۔ دادا جان نے چونک کر کہا، ہاں بیٹا بولو، کیا بات ہے؟ مصطفیٰ بولا، ابھی نہیں دادا جان، آپ اطمینان سے کھانا کھا لیں، یہ بات سب کے سامنے نہیں ہو سکتی۔ دادا جان حیران رہ گئے کہ آخر ایسی کون سی بات ہے، مگر مصطفیٰ خاموش رہا۔ کھانے کے بعد وہ دونوں کو دادا جان کے کمرے میں لے گیا۔ دادا جان بولے، بتاؤ بیٹا کیا بات ہے؟ مصطفیٰ نے اپنے والد کی طرف دیکھا۔ بابا جان آپ بتائیں۔ اس کے والد بولے، میں چاہتا ہوں کہ مصطفیٰ کی شادی کمل کے ساتھ ہو، آپ بھائی صاحب سے پوچھیں کہ ان کی کیا رائے ہے۔ دادا جان نے مصطفیٰ کی طرف دیکھا، اور تمہیں کیا کہنا ہے؟ مصطفیٰ نے اعتماد سے کہا، مجھے یہی کہنا ہے دادا جان کہ میں کمل کو پسند کرتا ہوں اور حال میں اس سے شادی کروں گا۔ میں نے سنا ہے کہ آپ میری شادی سدرا کے ساتھ طے کرنا چاہتے ہیں، اس لیے میں نے سوچا کہ آپ کو اپنی پسند اور فیصلہ بتا دوں۔ دادا جان سنجیدگی سے بولے، کمل بہت خودسر اور ضدی ہو گئی ہے، میں اس کے والدین سے بات کرتا ہوں، دیکھتا ہوں وہ کیا کہتے ہیں۔ جب انہوں نے کمل کے والدین کو مصطفیٰ کے بارے میں بتایا تو وہ خوشی سے نہال ہو گئے۔ وہ پہلے پریشان تھے کہ کمل کے رونے کی وجہ سے اب کون اسے شادی کرے گا، مگر اب حویلی کا سب سے خوبصورت ذہین اور باعزت پولیس آفیسر خود ان کی بیٹی کا خواہش مند تھا، وہ بھی اپنا خون، اپنا بھتیجا۔ انہیں بھلا کیا اعتراض ہو سکتا تھا؟ اگلے دن شام تک یہ خبر پوری حویلی میں پھیل چکی تھی۔ جب کمل کو پتا چلا کہ مصطفیٰ نے اس کی پڑھائی کے بجائے اس سے شادی کی بات کر دی تو جیسے اس کے سینے پر کوئی بھاری پتھر رکھ دیا گیا ہو۔ اس کے چہرے پر حیرت اور غصے کے ملے جلے تاثرات تھے۔ وہ تڑپ کر بولی، میں نے اس سے کہا تھا کہ دادا جان سے میری تعلیم کے بارے میں بات کرے اور وہ میرے ساتھ شادی کی بات کرایا۔ یہ کیسا مذاق ہے؟ میں شادی کر کے اپنے خوابوں کو دفن نہیں کرنا چاہتی، میں اپنی تعلیم جاری رکھوں گی۔ سدرا نے اسے سمجھانے کی کوشش کی، کمل، مصطفیٰ بھائی بہت اچھے ہیں، وہ تم سے محبت کرتے ہیں، انہوں نے جو فیصلہ کیا ہے سوچ سمجھ کر کیا ہے، وہ تمہاری کسی بات سے انکار نہیں کریں گے، تم ان سے محبت سے بات کرو تو وہ مان جائیں گے۔ مگر کمل کا غصہ ٹھنڈا ہونے کا نام نہیں لے رہا تھا، اس کی آنکھوں میں چمک تھی، مگر وہ چمک آنسو سے بھری ہوئی تھی۔ رات کے جب حویلی میں سب سو چکے تو وہ غصے سے مصطفیٰ کے کمرے کی طرف بڑھی، بغیر دستک سے دروازہ کھولا اور سامنے جا کر ہی، آپ نے میری اجازت کے بغیر شادی کی بات کیوں کی؟ مصطفیٰ نے فائل سے نظر ہٹائے بغیر پرسکون لہجے میں کہا، کیونکہ میں تم سے محبت کرتا ہوں، ابھی تک تمہیں یہ بات سمجھ نہیں آئی، میں تمہیں چاہتا ہوں، بہت چاہتا ہوں۔ اس کے لہجے میں نرمی تھی مگر نگاہوں میں سنجیدگی۔ وہ چاہتا تھا کہ کمل فوراً واپس چلی جائے، کیونکہ آدھی رات کا وقت تھا، دروازہ کھلا تھا اور اگر کسی نے دیکھ لیا تو قیامت آ جاتی۔ اس نے دھیرے سے کہا، کمل تم جاؤ، صبح بات کر لیں گے۔ مگر کمل پیچھے نہ ہٹی، آپ بھی دوسروں کی طرح مجھے قید کرنا چاہتے ہیں، میری مرضی کے بغیر میرا فیصلہ بھی کیا؟ ہم لڑکیاں انسان ہی کیا؟ کیوں ہمارے خوابوں کو
ہمیشہ قربان کر دیا جاتا ہے؟ اس کی آواز کہاں پہ ہی تھی۔ مصطفیٰ نے ضبط کرتے ہوئے اس کا بازو تھاما، اسے آہستگی سے کمرے سے باہر نکالا، دروازہ بند کیا۔ کمل زور زور سے دروازہ پیٹنے لگی۔ آپ میرے ساتھ ایسا نہیں کر سکتے، میں کوئی کھلونا نہیں۔ مصطفیٰ کو ڈر تھا کہ اگر کسی نے دیکھ لیا تو نیا تماشا کھڑا ہو جائے گا، اس لیے اس نے فوراً دروازہ کھولا اور کمل کا بازو سے پکڑ کر سدرا کے پاس لے گیا۔ اس پاگل کو سمجھاؤ، آدھی رات کو نیا تماشا کھڑا کر دیا، میرے کمرے میں گھس کر مجھ سے پوچھ رہی ہے کہ میں اس سے شادی کیوں کر رہا ہوں۔ بتاؤ اسے، کیونکہ میں اس سے محبت کرتا ہوں، اس لیے اس سے شادی کروں گا۔ مگر اسے ایسا لگتا ہے جیسے میں نے اسے قید کرنے کے لیے اس کے پر کاٹنے کے لیے سپنا بنایا ہے۔ اس کی غلط فہمی دور کر دو اور سمجھا دو کہ آدھی رات کو میرے کمرے میں آنا مناسب نہیں۔ چند دن صبر کر لے، نکاح کے بعد اسی کمرے میں تو آنا ہے۔ وہ کمل کی طرف سلگتی ہوئی نگاہوں سے دیکھتا ہوا وہاں سے چلا گیا۔ اس کی آخری بات پر کمل کے تن بدن میں آگ لگ گئی تھی۔ سمجھتا کیا ہے خود کو؟ کیا بات کہی ہے اس نے؟ میں اس کے کمرے میں آنے کے لیے مری جا رہی ہوں، اسے شادی کرنے کے لیے تڑپ رہی ہوں؟ نہیں، میں مر جاؤں گی مگر اسے شادی نہیں کروں گی۔ سدرا نے بڑی مشکل سے اس کا غصہ ٹھنڈا کیا۔ کیا کر رہی ہو تم؟ اگر کسی نے تمہاری یہ باتیں سن لی تو جانتی ہو کیا ہوگا؟ اس وقت تمہارا نکاح مصطفیٰ کے ساتھ کر کے تمہیں اس کے کمرے میں بھیج دیا جائے گا۔ جانتی ہو اس حویلی کی رسم ہے، اپنی مرضی سے فیصلہ کرنے کی کوشش کرتی ہے تو یہ لوگ اس کے پر کاٹ دیتے ہیں، اس کی زبان بند کر دیتے ہیں۔ بہتر یہی ہے کہ خود کو حالات کے حوالے کر دو۔ جتنا احتجاج کرو گی، جتنا غصہ کرو گی، سب تمہارے اپنے خلاف جائے گا، لوگ تمہیں گناہگار ٹھہرائیں گے۔ کمل بہت روئی، بہت تڑپی۔ کیا کیا خواب نہیں دیکھے تھے میں نے اپنی زندگی کے لیے، اور گھر والوں نے میرا فیصلہ کر دیا۔ تم سب مجھ سے بڑی ہو، پھر تم لوگوں کی شادی پہلے ہونی چاہیے تھی، میری ہی کیوں؟ میں تو سب سے چھوٹی ہوں، اور سب سے پہلے مجھے اس بندھن میں باندھنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ اس کا احتجاج، اس کا رونا کسی نے خاطر میں نہ لایا۔ سب شادی کی تیاریوں میں مصروف تھے، سب خوش تھے کہ برسوں بعد حویلی میں کوئی تقریب ہونے جا رہی تھی۔ وہ خاندان کا سب سے بڑا پوتا تھا اور کمل سب سے چھوٹی پوتی، اس لیے سب کی خوشیاں عروج پر تھی۔ پوری حویلی دلہن کی طرح سجائی گئی تھی۔ کمل کی شادی کا دن بھی آ گیا۔ وہ گھنٹوں سے رو رہی تھی، غصے میں تھی، مگر کوئی سننے والا نہ تھا۔ سب اسے سمجھا رہے تھے، ہر لڑکی کی زندگی میں یہ دن آتا ہے، بس تھوڑی گھبراہٹ فطری ہے۔ تمہیں خوش ہونا چاہیے کہ تمہیں شاویز جیسا لڑکا ملا ہے جو تمہارا اتنا خیال رکھتا ہے۔ دیکھنا، وہ تمہیں اتنا پیار دے گا کہ تم ساری کمیاں بھول جاؤ گی۔ یہ الفاظ اس کی ماں کے تھے۔ کمل نے زخمی نگاہوں سے ماں کو دیکھا۔ ماں، آپ تو میری ماں ہیں، آپ تو جانتی ہیں کہ میں کیسی ہوں۔ میں نے کیوں آپ کی عزت پر دھبا لگانا تھا؟ کیوں آپ سب نے میرا ساتھ نہیں دیا؟ کیوں سب نے دادا جان کو نہیں بتایا کہ میں غلط نہیں ہوں؟ اور روتی جا رہی تھی، اپنے آنسو خود پہنچتی جا رہی تھی۔ اب کسی کے سمجھانے کا کوئی فائدہ نہیں تھا۔ آخر وہ دن آ گیا جب اسے دلہن بنایا گیا۔ ایک لمحے کو اس نے خود کو آئینے میں دیکھا تو جھٹک گئی۔ وہ واقعی بہت حسین لگ رہی تھی، مگر دل میں طوفان برپا تھا۔ نکاح کے بعد اسے مصطفیٰ کے کمرے میں بٹھا دیا گیا۔ وہ سر سے پاؤں تک سجی ہوئی تھی، مگر دل اب بھی بوجھل تھا۔ جب اندر داخل ہوا تو کمرہ پھولوں سے سجا ہوا تھا۔ اس نے غصے میں وہ پھول نوچنے شروع کر دیے۔ یہ سچ دھج میری بربادی کا تماشا ہے، میری بے وجہی کا منظر۔ وہ روتی جا رہی تھی، پھول توڑتی جا رہی تھی۔ اچانک کسی نے اس کا ہاتھ تھام لیا۔ اس نے چونک کر دیکھا تو مصطفیٰ سامنے کھڑا تھا۔ اس کے آنکھوں میں نہ غصہ تھا نہ نفرت، بلکہ نرمی اور محبت تھی۔ اس نے کمل کو اپنے بازو میں بھر لیا۔ مت رو کمل، تمہارے آنسو مجھے تکلیف دیتے ہیں۔ اور کمل جو برسوں کے دکھ دل میں دبائے بیٹھی تھی، اس کے سینے سے لگ کر دھاڑے مار کر رونے لگی تھی۔ اسے لگا جیسے پہلی بار کوئی کندھا میسر آیا جس پر سر رکھ کر وہ سارے دکھ بہا سکتی ہے۔ مصطفیٰ اس کی آنکھیں پوچھنا جا رہا تھا۔ اب بس کرو، آج کے بعد میں تمہاری آنکھوں میں آنسو نہ آنے دوں گا، تم جو کہو گی وہی ہوگا۔ پھر اس نے سب کچھ سمجھایا۔ میں نے تم سے محبت کی، شادی اس لیے کی تاکہ تمہیں وہ خوشیاں دے سکوں جن پر تمہارا بھی حق ہے۔ اب جب تم میری زندگی میں آ گئی ہو تو کوئی تمہیں روک نہیں سکتا، کوئی تم پر الزام نہیں لگا سکتا۔ اگر کسی نے کچھ غلط کہا تو میں جواب دوں گا۔ تمہاری حفاظت اب میری ذمہ داری ہے۔ اس کی باتوں نے کمل کا دل بدل دیا۔ اس نے اس کے ماتھے پر محبت کی مہر رکھی اور کمل اس کے پیار کی بارش میں بھیگتی چلی گئی۔ اگلے دن جب وہ کمرے سے نکلی تو ایک نئی کمل سب کے سامنے تھی، با اعتماد، پروقار، آنکھوں میں ایک نرمی اور دل میں اطمینان لیے۔ اب کسی سے ڈرنے والی یا جھجکنے والی کمل نہیں رہی تھی، اور یقیناً یہ اعتماد اسے مصطفیٰ نہیں دیا تھا۔ اب وہ اسے اپنے ساتھ ہر اس جگہ لے کر جاتا تھا جہاں جانے کی کمل خواہش کرتی تھی۔ ایک دن وہ اس سے کہنے لگی، آپ سچ میں مجھے یونیورسٹی میں ایڈمیشن دلوائیں گے نا؟ جب وہ اسے اپنے ساتھ ریسٹورینٹ لے کر آیا تو
اس نے پوچھا۔ مصطفیٰ نے اس کے ہاتھوں کو اپنے ہاتھوں میں لیا اور مسکرا کر بولا، میں نے تمہارے ایڈمیشن کی بات کر لی ہے، فکر مت کرو، اور ہاں پھر تمہیں مجھے وقت نہیں دینا پڑے گا۔ وہ محبت بھری نظروں سے دیکھ رہا تھا تو کمل بولی، میری دعاؤں کا ثمر ہے، میں تو کبھی خواب میں بھی نہیں سوچا تھا کہ میرا شوہر اتنا اچھا، اتنا خیال رکھنے والا اور اتنی محبت کرنے والا ہوگا، مگر اب سمجھ میں آیا کہ خواب بھی سچے ہوتے ہیں اور دعائیں بھی قبول ہوتی ہیں۔ مصطفیٰ اسے محبت بھری نظروں سے دیکھتا ہوا بولا، یہ سب کچھ بھی نہیں کمل، جتنی میں تم سے محبت کرتا ہوں اس کے مقابلے میں اگر میں ساری دنیا کی خوشیاں بھی تمہارے قدموں میں رکھ دوں تو وہ بھی کم ہوگی۔ اب ان کی شادی کو 1 مہینہ گزر چکا تھا۔ یہ مہینہ خوشیوں، خاموشیوں، سمجھنے اور برداشت کرنے کے لمحوں میں سے گزرا ہوا تھا۔ اس دن صبح جب سب ناشتے کی میز پر بیٹھے تھے تو ماحول ہمیشہ کی طرح روایتی سکون میں ڈوبا ہوا تھا۔ تب مصطفیٰ نے اپنی گھڑی پر ایک نظر ڈالتے ہوئے کہا، کمل جلدی کرو، دیر ہو رہی ہے۔ اس کے الفاظ سیدھے دل سے نکلے تھے، مگر جیسے ہی اس نے یہ کہا کمرے میں بیٹھے سب کے چہرے چونک گئے۔ سب کی نظریں مصطفیٰ پر جم گئی، جیسے اس نے کوئی غیر معمولی بات کہہ دی ہو۔ دادا جان، جو ہمیشہ خاندان کے اصولوں اور پرانی روایت کے محافظ سمجھے جاتے تھے، نے بھوئیں چڑھاتے ہوئے سخت لہجے سے پوچھا، خیریت ہے؟ کہاں لے جا رہے ہو اسے صبح صبح؟ مصطفیٰ، ہمارے خاندان کی لڑکیاں باہر نہیں جاتی اور تم اپنی بیوی کو کبھی ریسٹورینٹس تو کبھی بازاروں میں گھماتے پھرتے ہو، اب بس بہت ہو گیا، اب اسے گھر پر رکھو، گھرداری سکھاؤ۔ ان کی بات سنتے ہی کمرے کا ماحول بوجھل ہو گیا۔ مصطفیٰ نے دادا جان کی طرف دیکھا، اس کے چہرے پر سنجیدگی تھی مگر آنکھوں میں ایک آگ جل رہی تھی۔ اس نے پرعزم لہجے میں کہا، دادا جان، یہ میری بیوی ہے اور میں جانتا ہوں کہ اپنی بیوی کو کیسے رکھنا ہے، آپ مجھے یہ سب نہیں سکھائیں گے۔ دادا جان کے ماتھے پر شکنیں مزید گہری ہو گئی۔ انہوں نے ضبط کرتے ہوئے سخت لہجے میں کہا، تم اسے صبح صبح کہاں لے جا رہے ہو؟ مصطفیٰ نے سکون سے جواب دیا، اس کا یونیورسٹی میں ایڈمیشن کروایا ہے، آج پہلا دن ہے، میں چھوڑنے جا رہا ہوں۔ اس کے یہ الفاظ بم کی طرح گرے۔ ایک لمحے کو ایسا لگا جیسے پورے حال میں وقت تھم گیا ہو، سب ایک دوسرے کا چہرہ دیکھنے لگے، جیسے انہوں نے کسی انوکھی بات سنی ہو۔ کسی نے بھی کچھ نہیں کہا مگر ان کی نظریں سب کچھ کہہ رہی تھی۔ دادا جان کی آواز اب لڑزنے لگی تھی، کس کی اجازت سے تم نے یہ ایڈمیشن کروایا؟ میں نے منع کیا تھا کہ ہماری حویلی کی لڑکیاں باہر نہیں پڑتی، تم ہمارے خاندانی اصولوں سے ٹکرا رہے ہو، اس کا انجام اچھا نہیں ہوگا۔ ان کی بات مکمل ہوئی تو مصطفیٰ نے گہری سانس لی، اپنے چہرے سے نرمی کا پردہ ہٹایا اور مضبوط لہجے میں کہا، مجھے انجام کی فکر نہیں دادا جان، میری بیوی کا حق ہے کہ وہ تعلیم حاصل کرے، اپنی جائز خواہشات پوری کرے، میں یہاں کوئی نہیں کہ اسے اس کے حق سے محروم رکھے۔ وہ یونیورسٹی جائے گی، پڑھائی کرے گی اور اپنے خواب پورے کرے گی، اس کے ہر عمل کی جواب دہی میں خود کروں گا، اس سے میں خود لے کر جاؤں گا اور خود واپس لے آؤں گا۔ اس کے لہجے میں ایسے ٹھوس سے یقین دہانی تھی کہ کوئی بھی مزید بول نہ سکا۔ کمل خاموشی سے بیٹھی یہ سب سن رہی تھی، دل کی دھڑکنیں تیز تھی مگر اس کے اندر ایک عجیب سا سکون تھا کہ اس کا شوہر اس کے لیے سب کے سامنے ڈٹ گیا ہے۔ جب وہ اٹھا تو اس نے کمل کا دوپٹہ درست کیا اور نرمی سے کہا، چلو دیر ہو رہی ہے۔ وہ دونوں اٹھ کر چلے گئے۔ گاڑی میں بیٹھتے وقت کمل کے لبوں پر ہلکی سی لرزش تھی۔ اس نے دھیمی آواز میں کہا، مصطفیٰ، دادا جان بہت ناراض ہوں گے، سب کو برا لگا ہوگا۔ مصطفیٰ نے گہری سانس لی اور نرمی سے بولا، کمل، سچ ہمیشہ کسی نہ کسی کو برا لگتا ہے، مگر میں نے جو کیا وہ تمہارے لیے نہیں بلکہ تمہارے حق کے لیے کیا ہے۔ اگر شوہر بیوی کا ساتھی نہیں بنے گا تو محافظ کیسے کہلائے گا؟ اس کے لہجے میں عزم بھی تھا اور محبت بھی۔ جب یونیورسٹی کے گیٹ پر پہنچے تو کمل کے دل میں ایک عجیب سا احساس تھا، فخر بھی اور خوف بھی۔ اس نے چہرے کا نقاب درست کیا، دل ہی دل میں دعا کی، یا اللہ مجھے اپنے شوہر کے بھروسے پر پورا اترنے کی ہمت دے، مجھے ایسا کوئی قدم نہ اٹھانے دینا جس سے اس کی عزت پر حرف آئے۔ وہ یونیورسٹی میں داخل ہوئی تو سامنے سب نگاہیں اس پر جم گئی، مگر اس نے کسی کی پرواہ نہ کی۔ وہ مکمل پردے میں رہتی، ہمیشہ اپنے مقصد پر توجہ دیتی۔ اس کے لیے یونیورسٹی محض علم حاصل کرنے کی جگہ تھی، دکھاوا کرنے یا دوستوں میں وقت ضائع کرنے کی نہیں۔ جب کبھی وہ دوسری لڑکیوں کو دیکھتی جو لڑکوں کے ساتھ ہنستی، کھلکھلاتی یا ہاتھوں میں ہاتھ ڈالے گھومتی، تو اس کے دل میں ایک تیز تھا درد اٹھتا۔ وہ سوچتی، کیسی لڑکیاں ہیں جو گھروں سے پردہ دار بن کر نکلتی ہیں اور یہاں آ کر اپنے سارے پردے اتار دیتی ہیں۔ اس کے دل میں خوف خدا تھا۔ وہ جانتی تھی کہ اللہ کی حدوں سے تجاوز کرنے کی سزا بہت سخت ہے۔ وہ ہمیشہ اپنے وقار کو قائم رکھتی، اپنے کردار کو مضبوط بناتی۔ ہر روز وہ خود سے ایک وعدہ کرتی، میں مصطفیٰ کی عزت بھی ہوں، اس کا فخر بھی، اور مجھے کبھی ایسا قدم نہیں اٹھانا جو اس کے بھروسے کو توڑ دے۔ مصطفیٰ بھی روز اسے چھوڑنے آتا، گاڑی میں کبھی کوئی غیر ضروری بات نہیں ہوتی، سب بس ایک خاموش فخر تھا کہ اس کی بیوی تعلیم حاصل کر رہی ہے مگر اپنی حدود میں رہ کر۔ یہ سب اس کی محبت، اس کے اعتماد اور اس کی حوصلے کی دلیل تھی۔ کمل کے لیے یہ سفر محض تعلیم کا نہیں بلکہ عزت، اعتماد اور کردار کی بقا کا تھا۔
मगर अब मुस्तफ़ा को हवेली के लोग बहुत तंग करने लगे थे। हर रोज कोई ना कोई ताना मारने आ जाता। कभी कहता तुमने अपनी बीवी को जरूरत से ज्यादा आजादी दे रखी है, अगर कल को इसने कोई गलत कदम उठाया तो जिल्लत तुम्हें उठानी पड़ेगी। कभी कोई तंजिया मुस्कुराहट के साथ कहता हवेली की रवायत तुमने बदल डाली, अब देखना ये लड़की तुम्हें कहाँ ले डूबेगी। मगर मुस्तफ़ा हर बार जब्त करता। मगर एक दिन जब बात हद से बढ़ गई तो उसने गुस्से से कहा, मैं किसी को इजाजत नहीं देता कि वो मेरी बीवी के बारे में ऐसे अल्फाज इस्तेमाल करे। अगर किसी ने दोबारा कमल के बारे में कुछ गलत कहा तो मैं ये हवेली छोड़कर चला जाऊंगा। जिस घर में मेरी बीवी की इज्जत नहीं, इस घर में मेरा कोई रहना नहीं बनता। और इसने वाकई ऐसा ही किया। उसने कमल का हाथ थामा और बगैर किसी के जवाब का इंतजार किए हवेली के बड़े दरवाजे से निकल आया। उस दिन आसमान पर जैसे बादल भी खामोश हो गए थे। वो दोनों शहर के एक छोटे मगर पुरसुकून फ्लैट में रहने लगे। ये नया घर छोटा था मगर सुकून से भरा हुआ। यहाँ किसी का दर्द नहीं था, कोई बंदिश नहीं थी, सिर्फ वो दोनों थे और इनके दरमियान एक खूबसूरत रिश्ता, इज्जत, मोहब्बत और भरोसे का। कभी कभार मुस्तफा के वालिद उनसे मिलने आते, बाकी सबने जैसे उनसे नाता तोड़ लिया था, मगर उन दोनों ने कभी किसी के रवैये का शिकवा नहीं किया। मुस्तफा दिन रात मेहनत करता और कमल अपनी तालीम पर ध्यान देती। जिंदगी एक पुरसुकून धारे पे बह रही थी कि एक दिन खबर मिली दादा जान की तबीयत बहुत खराब है। मुस्तफा के दिल में सब पुरानी बातें घूम गई, नाराजगियां, तलख बातें सब एक पल में मात पड़ गई। उसने फौरन कमल को साथ लिया और कहा, चलो हमें जाना चाहिए, वो मेरे दादा है, नाराज थे मगर हमारे अपने हैं। रात के सन्नाटे में जब वो दोनों हवेली पहुंचे तो माहौल अजीब सा खामोश था, जैसे सब उनके आने की तवक्का नहीं कर रहे थे। अंदर कदम रखते ही पुरानी यादों ने दिल पर दस्तक दी। वही दर दीवार, वही आहटे, मगर अब सब कुछ बदला हुआ सा लग रहा था। सबके चेहरों पर हैरत और उलझन के मिले-जुले तासरात थे। कमल का दिल तेजी से धड़क रहा था, मगर उसने मुस्तफा का हाथ मजबूती से थाम लिया। उसके लम्स में एक यकीन था, जैसे कह रहा हो, मैं हूं ना, तुम अकेली नहीं हो। उन दोनों को देखकर सबसे पहले सिदरा लपक कर आई और कमल को गले लगा लिया। उसकी आंखों में खुशी के आंसू थे। उसने कहा, तुम बहुत बदल गई हो कमल, तुम अब एक मिसाल हो। फिर वो दोनों दादा जान के कमरे में गए। दादा जान बिस्तर पर लेटे थे, चेहरा सर्द, सांसें कमजोर, मगर जैसे ही उनकी नज़र मुस्तफा और कमल पर पड़ी उनकी आंखों में चमक आ गई। उन्होंने लड़ते हाथों से कमल को करीब बुलाया। कमल आगे बढ़ी, उनके हाथ थाम लिए। दादा जान की आंखों से आंसू बहने लगे। वो धीमी आवाज़ में बोले, कमल बेटी, मुझे माफ़ कर दो, मैंने तुम्हारे साथ ज्यादती की, तुम्हारे ख्वाब ढूंढने की कोशिश की, मगर तुमने अपने अमल से साबित किया कि तुमने जो चाहा वो सही था। कमल भी रो पड़ी। उसने आहिस्ता से कहा, नहीं दादा जान, आपने कुछ गलत नहीं किया, आपको मेरी फिक्र थी, मगर मैंने सिर्फ वही किया जो एक औरत के हक में बेहतर था। अपने शोहर की इज्जत को बचाते हुए अपनी मंजिल पाई। मुस्तफा ने आगे बढ़कर दादा जान का हाथ थामा। दादा जान, हम खुश हैं, हमने आपसे कुछ नहीं छीना, सिर्फ थोड़ी आज़ादी मांगी थी। उसकी बात सुनकर दादा जान के होंठों पर हल्की सी मुस्कुराहट आई और उन्होंने कमज़ोर आवाज़ में कहा, तुम दोनों ने हमारे नाम को फ़ख्र बना दिया है। कमरे में खामोशी छा गई, मगर इस बार वो खामोशी सुकून भरी थी, मान की, मोहब्बत की और कबूलियत की। खत्म शुद। So how was the story? Tell us and see you soon. Good luck.